डेरा इस्माइल खान पुलिस की दो बहुत बड़ी कार्रवाइयाँ हुई है और उन कार्रवाइयों के हवाले से हमने आप लोगों को यहाँ पर मदऊ किया है। जो पहली कार्रवाई हमारी डेरा इस्माइल खान पुलिस ने की है उसमें असलहे की जो गैर कानूनी असलहा था और कारतूस थे, उसमें पिस्टल, मशीन गने और 7 राइफ़ल और इसके साथ साथ जो है ना उसके साथ स्नाइपर राइफ़ल और तकरीबन कोई 88,475 मुख्तलिफ बोर के जो है ना प्रोहिबिटेड बोर के और उनके कारतूस जो है ना वो पुलिस ने इंटरसेप्ट किए। ये जो कारतूस थे ये एक डाटसन थी 2847 नंबर पिकअप थी, जिसमें ये स्मगल होकर ये बलूचिस्तान की तरफ जा रही थी और बलूचिस्तान में ये कोई भी जो इस किस्म की कार्रवाइयाँ होती है उसमें ये इस्तेमाल हो सकता था। लेकिन अब इसमें हमें कुछ बंदे इनके जो है ना, जो अब एक बंदा इनका जो इम्पॉर्टेंट है वो मिसिंग है, उसके लिए पुलिस जो है ना कार्रवाई कर रही है। मुझे यकीन है इंशाल्लाह कि वो भी जल्द गिरफ्त में आ जाएगा और उससे फिर आगे हम इसको चलाएंगे कि ये जो इतनी बड़ी तादाद में असलहा था और ये बलूचिस्तान किस सिलसिले के लिए जा रहा था और कहाँ से ये असला निकला था। तो ये चीज़ें अभी कबल अज़ वक्त है, वो भी इंशाल्लाह हम आपको फिर बाद में शेयर करेंगे। इसके अलावा जो है ना मैं आपको बताऊं कि हमने हमारी सिटी जो डिवीज़न है, एसपी साहब और जो अदनान खान है, इनकी एक बड़ी कार्रवाई इन्होंने की है, जिसमें मोहम्मद आरिफ उर्फ गोल्डन और मोहम्मद दानिश वल्द कदीर खान को मरवत है, इनको अरेस्ट किए और इनके कब्जे से कोई तकरीबन 10 लाख रुपए जो है ना कैश और लूटेड मनी जो लोगों से मुख्तलिफ औकात में इन्होंने जगह जगह पर स्नैच करते हैं। ये खान के मुख्तलिफ जगहों पर ये वारदातें करते हैं, यूनिवर्सिटी में, इधर से कोई सिटी में, कोई ये जो चश्मा रोड है, मुख्तलिफ जगहों पर इनकी कार्रवाइयाँ होती है। तो उसमें इन्होंने ये पैसे लूटे थे, वो पैसे पुलिस ने रिकवर किए और उसकी तफ्तीश का जो सिलसिला है उसको हमने मजीद अभी आगे बढ़ा लिया है। मैं समझता हूँ कि जो दो बड़ी कार्रवाई है इस वक्त, जो आपको पता है कि जिस हालात से हम गुजर रहे हैं या जैसे सिचुएशन है, इस दौरान यहाँ की पुलिस ने जो इसको इंटरसेप्ट किया है, अगर ये इतना बड़ा वेपन और इतना असला किसी जगह पर शिफ्ट हो जाए तो उससे कई बेगुनाह जाने भी जाती हैं और किसी चीज़ में, दहशतगर्दी में, किसी और चीज़ में जो है ना इस असले का इस्तेमाल होने का इम्कान था। तो उसको यहाँ की पुलिस ने अच्छी कार्रवाई की, जिनको हमने अप्रिशिएट भी किया है और उनके जो अफसरान हैं जिन्होंने इसको इंटरसेप्ट किया है उनके लिए भी हमने तारीफ़ी सर्टिफिकेट और इनामात से भी नवाजा है। और इसके साथ साथ जो सिटी वालों की कार्रवाई है, तो ये भी मैं समझता हूँ कि इस वक्त एक अच्छी कार्रवाई है और ताकि शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ का भी एक मिल सके कि हाँ, अगर एक जुर्म हो रहा है तो उसके साथ साथ पुलिस जो है ना, यहाँ की जो पुलिस है, जो आपकी पुलिस है, वो अपनी कार्रवाइयाँ भी कर रही है और साथ साथ जो है ना पब्लिक का जो एतमाद है वो भी उन पर बहाल है। कल का जो इंसिडेंट हुआ है उसकी हमारे पास वीडियो फुटेज और काफ़ी चीज़ें जो है ना वो हमारे पास पहुंच चुकी हैं और इंशाल्लाह मैं आई एम क्वाइट श्योर कि ये हम आइंदा जो है ना कोई 24 घंटों तक इसको जो है ना इसको हम ब्रेक थ्रू दे देंगे इस केस में जी इंशाल्लाह। देखिए, ये जो असला था तो ये जो है ना इसको अब हम देख रहे हैं कुछ जो दरादम खेल या जो फैक्ट्रियां हैं, जो किस किस फैक्ट्री के, तो उस पर हमारी जो इन्वेस्टिगेशन टीम है उन्होंने काम अभी शुरू किया हुआ है उस चीज़ों पर कि ये कहाँ पर बना है ये असला या कहाँ से आया है, कौन से उसका मेड है। इन तमाम चीज़ों पर जो है ना अभी काम है। कबल अज़ वक्त होगा कि मैं उस पर वो कोई बता दूं, क्योंकि अभी आपके सामने ही हम इसको जो है ना डिस्प्ले कर रहे हैं इस तमाम वेपन्स को, और ये जा रहा था बलूचिस्तान की तरफ। तो उस हवाले से थोड़ा सा हमें कंसर्न था कि ये इतनी बड़ी तादाद में इस किस्म की जो वेपन्स हैं, प्रोहिबिटेड बोर हैं, स्नाइपर्स हैं और इस किस्म के असला जो है ना जो जाना था, तो उसकी भी हम अलहदा इन्वेस्टिगेशंस करेंगे। और अगर वो जहाँ पर बलूचिस्तान में भी जिधर जाना था तो वहाँ की पुलिस के साथ, उन इदारों के साथ भी इंशाल्लाह हम राब्ता रखेंगे। ये जो है ना हमने दराबन रोड पर इसको इंटरसेप्ट किया है, दराबन रोड पर, और इसमें 2 मुलजिम थे और दोनों जो है ना पुलिस के साथ ठीक ठाक, जब पुलिस ने इनको इंटरसेप्ट किया है तो फिर उन्होंने गाड़ी भगाई है और भगाने के बाद जो है ना इन्होंने उनके साथ जो जगह है वहाँ पर गाड़ी छोड़कर, तो ये काफ़ी पुलिस ने इनका पीछा भी किया है, लेकिन उसमें गाड़ी का जो नंबर है वो भी आ गया है और मुलजमान की कुछ चीज़ें हमें मिल गई है। तो इंशाल्लाह
بہت جلد جو ہے نا ان کے تک ہم پہنچ جائیں گے. تو یہ باقی چیزیں میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جب وہ بھی سامنے آ جائیں گے تو وہ ہم جو ہے نا اس پر مزید بھی کام کر سکتے ہیں. بے نظیر انکم کی جو ہوتی اس کو پولیس نے ورک آؤٹ کیا اس کیس کو, دونوں کیسز کو ہم نے بڑے تھارولی اس کو ورک آؤٹ کیے. اس میں کچھ اریسٹ وغیرہ بھی ہیں, اس میں گروپ جو ہے نا وہ ہم نے آئیڈینٹیفائی بھی کر لیے ہیں اور تمام چیزوں تو تقریباً ہم پہنچ چکے ہیں. لیکن اس میں ابھی کچھ انویسٹیگیشن میں کچھ چیزیں رہتی ہیں. اٹ ول ٹیک ٹائم. بعض اوقات جب اس قسم کی لوٹڈ منی ہوتی ہے تو وہ پھر اس کو تقسیم بھی کر لیتے ہیں, ملزمان آپس میں اس کو بانٹ بھی دیتے ہیں, اور ان کی ٹریولنگ ہوتی ہے فرام ون پلیس ٹو اندر پلیس ٹو ادر پروونس ٹو ادر ڈسٹرکٹ. اس سلسلے میں پولیس جو ہے نا ابھی اس پر کام کر رہی ہے. لیکن اتنا میں آپ کو بتا دوں کہ کیس جو ہے نا وہ تقریباً 50% سے پلس جو ہے نا وہ ورک آؤٹ ہو چکا ہے کامیابی کے ساتھ. نمبر سیکنڈ, یہاں پر ڈکیتی اور یہ چیزیں ہوتی ہیں ہر ایک شہر میں. آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی ایسا شہر نہیں ہے اگر دنیا کی کسی آپ ترقی یافتہ ممالک میں بھی دیکھیں تو وہاں پر بھی اس قسم کی واردات ہوتی ہے. لیکن شکر الحمدللہ میں اس کو بڑے فخر کے ساتھ بھی کہتا ہوں اور میں اپنی ٹیم کو بھی اس میں اپریشیٹ کرتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس قسم کے کیسز جو ہے نا وہ بہت ٹائم لیتے ہیں, بہت لینتھی اس کے پروسیس ہوتے ہیں. ان کو فائنڈ کرنا, جب نامعلوم لوگ ہوتے ہیں اس قسم کے جرائم کرتے ہیں, ان کو ٹریس آؤٹ کرنے میں, اس کے جو طریقہ واردات ہیں ان چیزوں میں, پھر دوسرے جرائم پیشہ افراد کو انٹرویو کرنا, ان کو انٹاروگیٹ کرنا, تو اٹ ول ٹیک یہ بڑا ایک لینتھی پروسیس ہوتا ہے. لیکن میں ان کو اپریشیٹ اس لیے کرتا ہوں کہ جب بھی دیکھیں کوئی وقوع ہوا ہے تو ودن آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ ہم نے اس کو ودن 48 آورز ودن 3 days ہم نے اس کو جو ہے نا وہاں تک ہم پہنچ بھی گئے ہیں اور ملزمان کو بھی ہم نے پکڑ بھی لیے. جس طرح یہ بھی ہم آج آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ ہم اس کو اپنی نوعیت کا ایک علیحدہ اس میں اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم جو لوٹڈ لوگ تھے ان کو ہم اسپاٹ پر یہاں پر پریس کانفرنس میں ہی ہم ان کو جو ان کی چیزیں لوٹی گئی تھی وہ ہم انشاءاللہ ان کو یہاں پر جو ہے نا وہ واپس کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے نا جو کرمنل اور یہ چیزیں ہیں وہ اس میں دو طرح کے ہمارے پاس وہ ہوتے ہیں. ایک ہوتے ہیں عادی جرائم پیشہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ انہوں نے مطلب ان کا ایک پیشہ ہوتا ہے کہ وہ جرائم کرتے رہتے ہیں, وہ پولیس کے ریڈار میں ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, وہ پولیس کے ریڈار میں ہوتے ہیں یا جیل میں ہوتے ہیں یا باہر ہوتے ہیں. اگر ٹھیک ہو جاتے ہیں تو وہ علیحدہ بات ہے, لیکن پولیس کے ریڈار میں ہوتے ہیں. کچھ نئے گروپس جو ہے نا وہ بھی آ رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آپ کا جو ڈیرہ اسماعیل خان ہے یہ ٹرائنگل ڈسٹرکٹ ہے, ہیڈ کوارٹر ڈسٹرکٹ ہے. یہ اس کی سرحدیں جو ہے نا پنجاب کو ٹچ کرتی ہیں. اس کی سرحد پنجاب کے کم از کم 3 ضلعوں کو یہ ٹچ کر رہی ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یہ بلوچستان صوبے کو ٹچ کر رہی ہے. اس کے علاوہ یہ خیبر پختونخوا کا جو مین آپ کا ہے اس کو بھی یہ ٹچ کر رہی ہے. تو یہ بیک وقت جو ہے نا یہ 3 صوبوں کو جو ہے نا یہ ڈیرہ اسماعیل خان جو ہے نا ایسی اس پر ہے, ٹرائنگل پوزیشن پر ہے. تو اس میں ٹریولنگ جو ہے نا وہ دن کو کافی جو نیئرسٹ ڈسٹرکٹ ہے جو کہ ادر پروونس سے وہ بھی ساتھ ہو رہی ہوتی ہے. تو یہ چیلنج ہے پولیس کے لیے. اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ ملیٹنسی اور ٹیررزم یہ بھی ایک ساتھ چیلنج ہے. لیکن شکر الحمدللہ ہماری جو پولیس ہے یہ ہر ایک چیلنج پر جو ہے نا ان کو اللہ تعالیٰ نے کامیابی بھی دی ہے اور انشاءاللہ مزید بھی دیں گے. اور اس میں جو بات کرنے کی ہے یعنی بینگ اے DPO میرا ایک جو میسج ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں الٹیمیٹلی اپنے جو ہمارے چھوٹے ہیں, جو ہمارے بھائی ہیں, جو ہمارے بیٹے ہیں, جو بھی ایلڈرز ہیں, جو مشران ہیں علاقے کے, جو والدین ہیں علاقے کے, ان کو جو ہے نا اپنے بچوں پر ایک نظر رکھنی چاہیے, ان کی ایکٹیویٹیز پر نظر رکھنی چاہیے, ان کا پوچھنا چاہیے یہ کون ہوتا ہے, کون بچہ ہوتا ہے جو رات کو 11 بجے پھرتا ہے. ان کے والدین سے پوچھنا چاہیے کہ بھئی یہ آپ کا جو بیٹا ہے یہ 11 بجے کیا کر رہا ہے, کس لیے نکلا ہوا ہے, کسی ویران جگہوں پر موٹر سائیکل پر بائک پر پھر رہا ہے. تو اس میں جب تک پوری جو کمیونٹی کی جو سٹیکس ہے وہ بھی تھوڑا سا اس میں حصہ لے, کیونکہ ہم آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم آئے دن پریس کانفرنس کر رہے ہوتے ہیں. تو پریس کانفرنس میں ہم یہی جو ملزمان ہوتے ہیں انہی کو ہم آپ لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ ان کو ہم نے اریسٹ کر لیا اور ان جرائم کی ارتکاب میں اور ان سے ہم نے یہ چیزیں ریکور کر لی. ایک دو چیزیں, ایک ہمیں ایک بہت بڑا جو چیلنج تھا ہمارے ڈیرہ اسماعیل خان کے لیے اور وہ یہ تھا کہ جو ہے نا تقریباً 3 صوبوں کا ایک ایشو بنا ہوا تھا. مین ایشو وہ درابن روڈ جو ہے نا وہ بنا ہوا تھا. اس پر آئے دن کاروائیاں ہوتی تھی, ڈکیتیاں ہوتی تھی, روڈ پر لوگ نکلتے تھے. اس میں شکر الحمدللہ پولیس جو ہے نا اب وہاں پر ویل اسٹیبلش ہو گئی ہے.
दराजिंदा में हमारी जो है ना पोस्टें बन गई हैं मजीद, और इतनी पोस्टें उसमें बन गई कि अभी हमारे जो पुलिस है वो उसमें फ्रीली वो भी अपना गश्त भी कर रहे हैं, और पब्लिक जो है ना रात 12 बजे 1 बजे 2 बजे भी जो है ना बसें भी जा रही है, पब्लिक भी जा रही है। ये बड़ी एक अचीवमेंट है। मैं आपको एक और चीज़ थोड़ा सा शेयर करूँ। आज से तकरीबन 5-6 महीने पहले मुझे ये इस किस्म के सवाल आते थे कि जी डी खान हम आ जाएं, अपने जो डी खान के रहने वाले थे हम आ सकते हैं जी। और आप यकीन करें आज शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल आपके ये रोड हैं, ये दिन रात चल रहे होते हैं, दिन रात चल रहे होते हैं। सी पैक चल रहा होता है, आपका बनू रोड चल रहा होता है। ये जो वाकयात होते हैं, जो इक्का दुक्का वाकयात होते हैं, ये कहीं पर भी आप किसी शहर को उठा लें वहाँ पर होते हैं इस किस्म के वाकयात। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी सिचुएशन नहीं है कि कोई नो गो एरिया है या कहीं पर पुलिस नहीं जा सकती है, पब्लिक नहीं। आप आएँ, एंजॉय करें, अपने बाज़ारों को एंजॉय करें, कोई इंशाल्लाह ऐसी बात नहीं होगी। आपकी पुलिस आपके साथ